اللهم صل على محمد وعلى آل محمद। मेरे देखने वाले तमाम मुसलमान बहन भाइयों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हमने सीखना है सूरह अल-बक़रह आयत नंबर 178 178 नंबर आयत से हमने सीखना है। देखें, एक एक वर्ड एक एक लफ्ज़ को हम सीखते हैं, उसके बाद मुकम्मल यानी कंप्लीट आयत की तिलावत करते हैं, उसके बाद नेक्स्ट आयत में आते हैं। रोज़ाना का सबक सुन लिया करें, इंशाअल्लाह ताला एक न एक दिन कुरान मजीद मुकम्मल होगा और कुरान मजीद की तिलावत हम सीख सकेंगे, आगे सिखा सकेंगे। शुरू करते हैं, गौर से सुनिएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखें, स्क्रीन पर आपको आयत नज़र आ रही, यहाँ से 178 नंबर आयत शुरू है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू। या इसके ऊपर देखें, ये खड़ा ज़बर है जिसको एक अलिफ की लिमिट में खींचते हैं, और मद है तो इसको ज़्यादा खींचेंगे। या पर यह तशदीद है और यहाँ लाम पर यह तशदीद है, इसको तशदीद कहते हैं। जिस हरफ पर यह आ जाए उसको सख्ती के साथ जमा कर पढ़ना होता है, ठीक है। या और ये हमज़ा या आपस में मिलेंगे। हमज़ा या ज़बर अय्या पेश यू, अय्यू। ये हा लाम से मिलेगा। हा लाम ज़बर हल, लाम ज़बर ला, हल्ला, ठीक है। इनको सख्त करना है। अब शुरू से पढ़ते हैं। या अय्युहल्लज़ीना, या अय्युहल्लज़ीना, ज़ाल पे ज़बान निकालें थोड़ी सी, ज़ीना आमनू। ये हमज़ा खड़ा ज़बर आ, एक अलिफ की लिमिट में खींचेंगे ऊपर। आमनू, आमनू। कोतीबा, काफ पेशकू, ताज़ेरती, बा ज़बर बा, क्या बना? कोतीबा, कोतीबा। अलैकुमुल क़िसासु। देखें, ये कलर जो है बताता है कि आपने इन अल्फाज को मोटा करना है, बड़ा करके पढ़ना है। इस क़ाफ, सौद, अलिफ, सौद, इन सब को हमने बड़ा करके पढ़ना है। आइन को गले से निकालेंगे। अलैकुमुल, काफ पेशकू, मीम लाम पेश मुल, अलैकुमुल क़िसासु, क़ाफ ज़ेरक़ी, सौद अलिफ ज़बर सौ, सौद पेश सु, क़िसासु, क़िसासु। फ़िल क़त्ला। देखें, ये फ़ा जो है इस्लाम के साथ मिलेगा। या को हमने नहीं पढ़ना, फ़ा को मिलाना है। फ़ा लाम ज़ेर फ़िल, क़ाफ़ ता ज़बर क़त, लाम खड़ा ज़बर ला, क़त्ला, फ़िल क़त्ला। क़ाफ़ कलरफुल है, मोटा करेंगे। फ़िल क़त्ला, ठीक है। लाम खड़ा ज़बर ला, क़त्ला। अल हुर्रु बिल हुर्री, अल हुर्रु, हमज़ा लाम ज़बर अल, हा रा पेश हुर, रा पेश रू, हुर्रु। रा पे ये तशदीद है तो इसको सख्त करेंगे, और इसके साथ ये कलरफुल है तो इसको मोटा करना है। अल हुर्रु बिल हुर्री। देखिए, आगे भी रा है, उस पर तशदीद है, सख्त करना है, लेकिन कलरफुल नहीं है। क्यों? क्योंकि रा के नीचे ज़ेर आ जाए तो उसको बारीक पढ़ते हैं पतला करके, इसलिए इसको हमने पतला करके पढ़ना है। बा लाम आपस में मिलेंगे। बा लाम ज़ेर बिल, हा रा पेश हुर, रा ज़ेर री, हुर्री। अल हुर्रु बिल हुर्री, वल अब्दु बिल अब्दी,
वल-उन्सा बिल-उन्सा। यहाँ से देखें वल-अब्दु, ये बा और ये बा सेम कलरफुल हैं, यानी कलकला के बारे में बता रहे हैं कि आपने यहाँ कलकला करना है। आप अगर नए हैं मेरे चैनल पर तो आपको बता दूँ, कलकला के 5 वर्ड होते हैं, 5 लफ्ज़, क़ाफ़ ता बा जीम दाल। तो इनको पढ़ते वक्त ऐसे पढ़ना है जैसे दीवार पर गेंद लगाएं वापस घूम कर आ जाती है, तो ऐसे ये वर्ड्स हमारे मुंह के अंदर, माउथ के अंदर घूमें, पलटें, ठीक है। आइन बा ज़बर अब, अब यानी बा ऐसे घूम रहा है मुंह के अंदर, ठीक है। वल अब्दु, वल अब्दु बिल अब्दी, बा लाम ज़ेर बिल, आइन बा ज़बर अब, दाल ज़ेर दी, बिल अब्दी। देखिए आइन की मश्क करनी है आपने। इस चैनल पर कंप्लीट नूरानी कायदा अपलोड है, उसमें बहुत सी जगहों पर बताया है आइन को निकालना, आप वो देख सकते हैं। बिल अब्दी, यहाँ देखें नून साकिन है और नून साकिन यहाँ पर हमने नाक में आवाज़ पैदा करनी है, और सा खड़ा ज़बर सा, सा खड़ा ज़बर सा, इनको पढ़ना, या को नहीं पढ़ना, ठीक है। वल उन्सा, वाव लाम ज़बर वल, वल उन्सा बिल उन्सा, बा लाम ज़ेर बिल, हमज़ा नून पेश उन, ठीक है। बिल उन्सा, देखें सा पे ज़बान निकाली जाती है थोड़ी सी, अलिफ बा ता सा, ज़बान निकालें थोड़ी सी सा, ठीक है। आगे देखें फ़मन उफ़िय लहू मिन अख़ीहि शैउन, फ़मन उफ़िय लहू, लाम ज़बर हा उल्टा पेश हू, लहू, ठीक है। ये मीम है, मीम नून आपस में मिलेंगे। फ़मन उफ़िय लहू मिन अख़ीहि, मीम नून ज़ेर मिन, अख़ीहि हमज़ा ज़बर अ, खौ या ज़ेर खी, हा ज़ेर ही। देखें इसकी जगह आपने अखी ही नहीं पढ़ना, खा नहीं पढ़ना, बल्कि खौ पढ़ना है। अरबी में खौ होता है, मोटा करके पढ़ेंगे। अख़ीहि, अख़ीहि शैउन, हमज़ा के ऊपर 2 पेश हैं जिसको तनवीन कहते हैं, 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहा जाता है। तो यहाँ पेश की तनवीन है कलरफुल, यहाँ हमने नाक में आवाज़ पैदा करनी है। शैउन, फत्तिबाउम बिल मारूफ़ी, फत्तिबा, ये देखें फ़ा को हमने ता के साथ मिलाना है और ता को तशदीद की वजह से सख्त करना है। फ़ता ज़बर फ़त्ता ज़ेर ती, फ़त्ती, बा अलिफ ज़बर बा, फ़त्तिबा, फ़त्तिबा बिल। देखें ये छोटी मीम है, स्मॉल मीम के बारे में भी सबक गुजरा है नूरानी कायदे में। देखें तनवीन यानी 2 पेश की तनवीन के बाद या 2 ज़बर 2 ज़ेर की तनवीन के बाद जो है बा आ जाता है अगले वर्ड में, तो फिर वहाँ छोटी मीम आ जाती है, तो उस छोटी मीम को भी हमने पढ़ना है। इस आइन को हमने इस छोटी मीम के साथ मिलाना है, उसके बाद बा पढ़नी है। आइन मीम 2 पेश बा लाम ज़ेर बिल, बिल, नाक में आवाज़ पैदा करेंगे इस जगह पर। फत्तिबाउम बिल, बिल मारूफ़ी, मीम आइन ज़बर मा, रा वाव पेश रू, फा ज़ेर फ़ी, मारूफ़ी। व अदाउन, दाल अलिफ मद है तो खींचेंगे। व अदाउन इलैहि, हमज़ा ज़ेर ई, लाम या ज़बर लई, हा ज़ेर ही, इलैहि बिइहसान, बा ज़ेर बी, हमज़ा हा ज़ेर इह, बिइहसान, वक़फ़ हो रहा है, बिइहसानिन होता है वक़फ़न, बिइहसान। ज़ालिका, ज़ाल खड़ा ज़बर ज़ा, ज़बान निकालें थोड़ी सी, ज़ालिका
تخفیف من ربکم ورحمہ، تخفی تا خا زبر تخ، فا یا زیر فی، تخفی فم، یہ دیکھیں فا کے اوپر دو پیش ہیں اور اس کے بعد میم پر جو ہے تشدید ہے، تو یہ میم کے اوپر تشدید آ جائے یا نون کے اوپر تو ہمیشہ غنہ ہوتا ہے، تو یہاں پر ہم نے غنہ کرنا ہے، یعنی پلس میں اخفا ہوگا، ناک میں آواز پیدا کریں گے۔ تخفیف من ربکم، یہ میم آگے ملے گا اس را کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ نون کو ہم نے نہیں پڑھنا کیونکہ یہ نون ساکن ہے، نون کے اوپر جزم، نون ساکن کے بعد والے ورڈ پہ یہ تشدید آ جائے تو پھر وہاں نون ڈیلیٹ ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے۔ اس میم کو ہم نے را کے ساتھ ملانا ہے اور اس را کو با کے ساتھ ملانا ہے۔ ذالک تخفیف مر، یہ میم را کے ساتھ، مر ربکم، میم را زیر مر را با زبر رب زیر بی ربی، مر ربکم، ذالک تخفیف من ربکم ورحمہ، واو زبر و، را حا زبر رح، میم زبر ما، رحمہ تا دو پیشتن، ورحمتن وقفن، ورحمہ، مہ یہ گول تا جو ہے ہا میں کنورٹ ہو جاتی ہے، جب ہم رکتے ہیں وقف کرتے ہیں تو ہا بن جاتی ہے، ورحمہ پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ فمن اعتدى، فا زبر فا، میم زبر ما، فما، نون عین زیر نیع، فمن اعتدى، تا زبر تا، دال کھڑا زبر دا، تدا، اس یا کو نہیں پڑھنا، فمن اعتدى بعد ذلك، بعد باعین زبر با، دال زبر دا، بعد ذلك فلہ، فا زبر فا، لام زبر لا، ہا الٹا پیش ہو، فلہ عذاب، عین نکالیں اور ذال پہ زبان نکالیں، عذاب علیم، علیم وقفاً علیم۔ کمپلیٹ آیت کی تلاوت کرتے ہیں۔ یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتلى، فی القتلى، یہاں طا پہ رک جائیں گے، آگے الگ سے شروع کریں گے۔ الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى، طا پہ یہاں سانس لے لیں گے، آگے الگ سے شروع کریں گے۔ فمن عفی لہ من اخیہ شیء فاتباع، یہاں سانس ٹوٹ گیا تو یہاں سے دوبارہ ملا کر پڑھیں گے، فاتباع بالمعروف واداء الیہ بإحسان، یہاں طا پہ رک جائیں گے، آگے الگ سے شروع کریں گے۔ ذالک تخفیف من ربکم ورحمہ، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب علیم۔ ٹھیک ہے، یہاں آیت کمپلیٹ ہوئی 178، اس کے بعد اگلی آیت ہے، اس کو دیکھتے ہیں۔ وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، وَلَكُمْ ایزی ہے، ٹھیک ہے، وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ،
فا اسلام کے ساتھ ملے گا، فا لام زیر فل، فل قصاصی حیاتیں، دیکھیں جیسے کہ زکوٰۃ کو زکوات نہیں پڑھتے، صلات کو صلوات نہیں پڑھتے، سیم اسی طریقے سے اس کو ہم نے حیاوات نہیں پڑھنا، اس واو کو آپ نے اگنور کرنا ہے، صرف ہا اور یا کو پڑھنا ہے، یا پر کھڑا زبر پڑھنا ہے، ہا زبر ہا، یا کھڑا زبر یا، حیا، اس کے بعد تا پڑھیں گے، اس تا کو ہم نے یا کے ساتھ پلس کرنا ہے، ٹھیک ہے، تا یا دو پیش توئیں، یا الف مد زبر یا، ٹھیک ہے، اس کے بعد حمزہ پیش او، اور آگے یہ لام ملے گا اس لام کے ساتھ، لام لام زیر لل اولل، اس واو کو نہیں پڑھنا، اس یا کو نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے، یہاں ناک میں آواز پیدا کریں گے، حیاتٌ یا، حیاتٌ یا اولل، حمزہ پیش او، لام لام زیر لل اولل، اولل، البابی، حمزہ لام زبر ال، با الف زبر با، با زیر بی، البابی، لعلکم، لام زبر لا، عین لام زبر عل، لام زبر لا، عل، جس حرف پر یہ تشدید ہو اس کو سخت کرتے ہیں، لعلکم تتقون، تا تا زبر تت، تا زبر تا، تت، قاف واو پیش قو، نون زبرنا، تتقون وقفاً، تتقون، اس تا کو سخت کریں گے تشدید کی وجہ سے۔ کمپلیٹ آیت دیکھیں، وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، ٹھیک ہے، آیت ایزی ہے ساری، صرف یہ والا میں نے آپ کو بتا دیا ہے کس طرح، اس کو آپ ایک دو مرتبہ سنیں گے تو سمجھ میں آ جائے گا۔ آگے دیکھیں اگلی آیت، کوتیبہ، کاف پیش کو، تا زیر تی، با زبر با، کوتیبہ، علیکم، علیکم، اذا، حمزہ زیر ای، ذال الف زبر ذا، اذا، حضر، ضاد کو موٹا کریں گے اور را کو موٹا کریں گے، ہا کو گلے سے نکالیں گے، حضر، حضر، احدکم الموت، احد، حمزہ زبر ا، زبر ح، دال زبر دا، احد، کاف پیش کو، احدکو، میم لام پیش مل، میم واو زبر مو، مل، موت، احدکم الموت، موت، نون ساکن ہے، ناک میں آواز پیدا کریں گے، ان ترک، ان، دیکھیں تا چھوٹی تا ہے، کاف چھوٹا ہے، پتلا کریں گے، بیچ میں را کو موٹا کرنا ہے، ترک، ترک، ان ترک، خیرن الوصیۃ، دیکھیں یہ نون ہے، ٹھیک ہے، اب اس کو کہتے ہیں نون قطنی، اس کا نام کیا ہے؟ نون قطنی۔ اب پیچھے جو نورانی قاعدہ اپلوڈ کیا ہے میں نے کمپلیٹ، اس میں اسمال میم ان دی قرآن کے بارے میں بھی ایک ٹائٹل ہے، یعنی ویڈیو ہے، سبق ہے، اور اسمال نون ان دی قرآن یعنی چھوٹا نون قرآن میں آ جاتا ہے، اس کے بارے میں کیا ہے تو وہاں تفصیل سے میں نے وہاں سکھایا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ نون ہے، یہ تنوین کے جگہ پر آتا ہے، دو زبر دو زیر دو پیش کو تنوین کہتے ہیں، تو جب اس تنوین کو ہم نے نہیں پڑھنا ہوتا تو اس کی جگہ پر یہ نون دے دیتے ہیں۔ اب یہاں دو طریقے ہیں، ٹھیک ہے، اگر ایک طریقہ ہے یہاں ہم کھڑے ہو جاتے ہیں، اسٹاپ کر دیتے ہیں جیم کی وجہ سے، ٹھیک ہے، جب کھڑے ہو جاتے ہیں تو ہم نے پھر اس نون کو نہیں پڑھنا۔ اگر ہم صلح کی وجہ سے آگے پلس کرتے ہیں اور ہمیں پلس ہی کرنا ہے تو پھر ہم نے یہ نون آگے پلس کرنا ہے، ٹھیک ہے، نون پڑھیں گے پلس کے صورت میں، ملانے کی صورت میں۔ اگر ہم نہیں ملاتے، یہاں کھڑے ہو جاتے ہیں تو ہم نے نون نہیں پڑھنا۔ سمجھ میں آ گئی بات؟ اگر ہم نہیں ملاتے تو کیسے پڑھیں گے؟ ان ترک خیرا، ٹھیک ہے، یہاں کھڑے ہو جائیں، خا یا زبر خی، یہ اصل میں را دو زبر رن، خیرن وقفن، خیرا، الوصیۃ، ایسے ہے، ٹھیک ہے، الوصیۃ آ جائے گا۔
اگر ہم ملا کر پڑھتے ہیں تو اس نون کو ہم نے لام کے ساتھ ملانا ہے. نون لام زیر نل، خا یا زبر خی، را زبر را، خیرا، نون لام زیر نل، خیران نل. ٹھیک ہے، ہم یہاں ملا کر ہی پڑھیں گے. ٹھیک ہے، خیران الوصیۃ، خیرا نل، نون لام زیر نل، خیران الوصیۃ، واو زبر و، صاد یا زیر سی، یا زبر یا، وصیہ تا پیش تو، وصیۃ، صاد کو موٹا کریں گے، یا کو سخت کریں گے تشدید کی وجہ سے. خیران ال، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے خیرا نہیں پڑھنا، اس الف کو نہیں پڑھنا، را پہ صرف زبر پڑھنی ہے، کھینچنا نہیں ہے. خیرا نل وصیۃ للوالدین، لام لام زیر لل، واو الف زبر وا، لل وا لام زیر لی، للوالی، دال یا زبر دئی، نون زیر نی، للوالدین والاقربین، واو لام زبر ول، حمزہ قاف زبر اق، والاق. دیکھیں قاف کو موٹا کرنا ہے، اس کا کلر دیا ہوا ہے، اس کے اوپر جزم کو کلرفل کیا ہوا ہے قلقلہ والا، کیونکہ قاف حروف قلقلہ میں سے ہے، تو اس میں ہم نے قلقلہ بھی کرنا ہے. والاق، راب اس طرح پڑھنا ہے، اق، والاقربین، والاقربین بالمعروف، با لام زیر بل، میم عین زبر مع، بالمعروف. حقا، حا قاف زبر حق، قاف دو زبر قن، حقا، حقا علی المتقین. اس کے بعد اگلے پیج پہ لائن صرف ایک ورڈ ہے متقین، یہ جو لام ہے اس لام سے پلس ہو رہا ہے، عین زبر ع، لام لام زبر لل، علل، پھر ہے متقین، وہ آپ کو دکھاتا ہوں، علی المتقین، علی المتقین. اس کی کمپلیٹ آیت تلاوت کرتے ہیں، لاسٹ میں وہ ورڈ دیکھتے ہیں. کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا الوصیہ. ٹھیک ہے، یہاں میرا سانس ٹوٹا تو میں گول تا کو میں نے ہا بنایا، وقف میں ہا بن جاتی ہے، وصیہ. ٹھیک ہے، اب دوبارہ ہم یہاں سے ملا کر پڑھیں گے. ان ترک خیرا الوصیۃ للوالدین والاقربین بالمعروف. جیم پہ رک جائیں گے. حقا علی المتقین. آیت کمپلیٹ ہوئی ہے، اس لفظ کو دیکھتے ہیں متقین کو. متقین، ٹھیک ہے، پیچھے تھا علل مت، میم تا پیش مت زبرتا، مت قاف یا زیر قی، نون زبرنا، متقین وقفا، متقین. آیت کمپلیٹ ہوئی، اگلی آیت دیکھیں. فمن بدلہ، دیکھیں یہ نون، اس کے اوپر یہ جزم، تو یہ نون ساکن کہلاتا ہے. نون ساکن کے بعد با آ جائے تو وہاں چھوٹی میم آ جاتی ہے، جیسے پیچھے بتایا تھا کہ دو پیش یعنی تنوین کے بعد دو زبر دو زیر دو پیش کے بعد با آ جاتا ہے، وہاں بھی چھوٹی میم آ جاتی ہے، اس کو پڑھنا ہوتا ہے. تو اسی طریقے سے یہ نون ساکن کے بعد والے ورڈ میں پہلا با ہو تو وہاں بھی چھوٹی میم آ جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو اس بڑی میم کو ہم نے اس چھوٹی میم کے ساتھ پلس کر کے پڑھنا ہے اور ناک میں آواز پیدا کرنی ہے. فا زبر فا، میم میم زبر مم، فمم، فمم بدلہ. ٹھیک ہے، اس نون کو سمجھے ہم نے نہیں پڑھا. با دال زبر بد، دال زبر دا، بد لام زبر لا، ہا الٹا پیش ہو، بدلہ. فمم بدلہ، فمن بدلہ بعدما، با عین زبر با، دال زبر دا، بعدما سمعہ، سین زبر سا، میم زیر می، سمعہ، ہا الٹا پیش ہو، عہو.
देखें यहाँ नून पर तशदीद है तो हमने गुन्ना करना है, मीम अलिफ मद है तो खींचेंगे। फ़इन्नमा इस्मुहु, सा पे ज़बान निकालें, हमज़ा सा ज़ेर इस, मीम पेश मुँह, हा उल्टा पेश हु, इस्मुहु अलल्लज़ीना, आइन ज़बर आ, लाम लाम ज़बर लल, लाम ज़बर ला, अलल्लज़ीना युबद्दिलूना, या पेश यू, बा दाल ज़बर बद, दाल ज़ेर दी, बद्दी, लाम वाव पेश लू, युबद्दिलू, नून ज़बर न, हा उल्टा पेश हु, युबद्दिलूनहु वक़फ़न, युबद्दिलूना, दाल को सख्त करेंगे तशदीद की वजह से, युबद्दिलूना। लफ्ज़ अल्लाह से पहले ज़बर है नून पर तो बड़ा करके पढ़ेंगे और नून पे गुन्ना करेंगे। इन्नल्लाह समीउन अलीम, समीउन ये मीम है, समीउन अलीम। कंप्लीट आयत देखें। फमन बद्दलहु बअदमा समिअहु फइन्नमा इस्मुह, ठीक है, सांस ख़त्म हो गया, इस्मुह। दोबारा यहाँ से मिलाकर पढ़ेंगे। फ़इन्नमा इस्मुहु अलल्लज़ीना युबद्दिलूनह इन्नल्लाह समीउन अलीम, दोनों आइन है, समीउन अलीम। अगली आयत देखें। फमन खौफा, देखें पिछली वीडियोज़ में बहुत सी जगहों पर बताया कि देखें ये नून साकिन है लेकिन इसको हम फमन नहीं पढ़ रहे, क्यों? इसका एक रूल है कि हुरूफ हल्की के 6 वर्ड होते हैं, हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन, खा। ये 6 वर्ड आ जाएं जब आगे तो फिर हमने गुन्ना वगैरह और नून साकिन वगैरह पे इख्फा नहीं करना, नाक में आवाज़ पैदा नहीं करनी। यहाँ पर नून साकिन के बाद क्या है? खा है, ये हुरूफ हल्की का वर्ड है, इसलिए हम यहाँ इसको ईजी करके पढ़ेंगे। फमन खौफा, ठीक है, फ़ा ज़बर फ़ा, मीम नून ज़बर मन, फमन खौफा मिन मूसिन। देखें नून साकिन के बाद वाले वर्ड मीम पे तशदीद है तो हमने इस मीम को इस मीम के साथ मिलाना है। यहाँ पर नाक में आवाज़ पैदा करेंगे, मीम मीम ज़ेर मिम, मीम वाव पेश मू, मिम मू, नून को नहीं पढ़ना, मिम मू, सात दो ज़ेर सिन, सिन, दो ज़ेर तनवीन कलरफुल है, नाक में आवाज़ पैदा करेंगे, मिम मूसिन जनफन, जनफन। देखिए यहाँ 2 ज़ेर की तनवीन पे हमने नाक में आवाज़ पैदा की, यहाँ नहीं कर रहे फ़ा पर, यानी जनफन नहीं पढ़ रहे, क्यों? क्योंकि आगे हमज़ा है, हुरूफ हल्की का वर्ड है, इसलिए हमने यहाँ इजी करके पढ़ना है, जनफन, ठीक है, जनफन। औ, हमज़ा वाव ज़बर, औ, इस्मन, यहाँ करेंगे 2 ज़बर की तनवीन पे नाक में आवाज़ पैदा करेंगे, क्यों? आगे फ़ा हुरूफ हल्की का वर्ड नहीं है, ये रूल समझ लें, ठीक है। जनफन औ इस्मन, हमज़ा सा ज़ेर इस, मीम 2 ज़बर मन, इस्मन। इस अलिफ़ का शुमार नहीं कि आप समझें कि ये अलिफ़ है आगे हुरूफ हल्की का वर्ड, नहीं, बल्कि फ़ा को देखा जाएगा, अगला वर्ड जो है इस्मन फ़अस्लह, फ़ा ज़बर फ़ा, हमज़ा सौद ज़बर अस, फ़अस्लह बैनहुम फ़ला इस्म अलैह, मद करेंगे यहाँ पर, इन्नल्लाह गफूरुर, रा रा दो पेश रुर, रा ज़बर रा, रुर रा, गफूरुर रहीम। कंप्लीट आयत देखें। फमन खौफ मिन मूसिन जनफन औ इस्मन फ़अस्लह बैनहुम फ़ला इस्म अलैह।
इन्नल्लाह गफूरुर रहीम। ठीक है, इस गईन को आपने गईन पढ़ना गफू, ठीक है, इसकी जगह आपने गफू नहीं पढ़ना, क्या पढ़ेंगे गफू गफू गफूरुर रहीम। बेशक अल्लाह बख्शने वाला रहम करने वाला है। यहाँ रुकू नंबर 22 कंप्लीट हुआ है, तो अगला रुकू इंशाअल्लाह अगले सबक में शुरू करेंगे। दुआ में याद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।